बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़ में हूं मोहम्मद नोमान। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि शवाल का चांद नज़र आ गया। मुल्क भर में ईद उल फितर कल बरोज़ बुध 10 अप्रैल को मनाई जाएगी। चेयरमैन मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने ऐलान कर दिया है कि अरब और पाकिस्तान में ईद उल फितर एक ही रोज़ होगी। लाहौर न्यूज़ की जानिब से अहले इस्लाम को ईद उल फितर की खुशियाँ मुबारक हों। अहम ये खबर है आप तक पहुँचा रहे हैं। शवाल का चांद नज़र आ गया। मुल्क भर में ईद उल फितर कल बरोज़ बुध 10 अप्रैल को मनाई जाएगी। चेयरमैन मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने बाकायदा ऐलान कर दिया है। अहवाल जानेंगे राहील अली से। राहील, चांद नज़र आ गया है। सबसे पहले तो आपको ईद की मुबारक हो जी, और तमाम हमारे जो साइरीन हैं उनको भी जो है लाहौर न्यूज़ की जानिब से इसकी मुबारक हो। तो जो चेयरमैन है मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद, उनकी जानिब से जो है वो चांद का जो है वो ऐलान किया गया कि शवाल का चांद जो है वो नजर आ गया। कल जो है वो ईद उल फितर जो है वो मनाई जाएगी। लाहौर समेत मुल्क भर में जो है वो जोनल रोयत हिलाल कमेटी जो है वो मौजूद थी। दफ्तर मरकज़ी कमेटी का इजलास जो है वो इस्लामाबाद में जो है वो हो रहा था। लाहौर में जो है वो चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं होती, जिसके बारे में मरकज़ी कमेटी को जो है वो आगाह कर दिया गया था। तमाम मुल्क के दीगर इलाकों से जो है वो चांद नजर आने की शहादतें मौसूल हुई, उसकी तस्दीक की, और उसके बाद जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद जो चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी है उन्होंने शवाल के चांद नजर आने का ऐलान किया, जिसके बाद अब ईद उल फितर जो है वो मुल्क भर में जो है वो मनाई जाएगी। और तमाम मुल्क के जो सूबे हैं उसमें एक ही दफा जो है ये ईद उल फितर जो है वो मनाई जा रही है। और ईद उल फितर का जो शवाल का चांद नजर आने के बाद भी बाजारों में जो है वो रश भी बढ़ गया है। फैमिलीज जो है, नौजवान जो है वो खरीदारी करने के लिए जो है वो बाजारों में पहुंच चुके हैं। बहुत से इलाकों में जो है वो ट्रैफिक जैम होने की इत्तलात दी है, जबकि जो मरकजी जो बाजार है जिसमें इचरा है, अनारकली है, लिबर्टी है और दीगर जो बाजार है वहाँ पर जो है वो खवातीन का खुसूसन जो है वो रश बढ़ चुका है और लोगों की बड़ी तादाद जो है वो चांद रात आज मना रही है घरों से बाहर निकले, ताकि जो शॉपिंग रह गई ईद की वो मुकम्मल की जा सके और भरपूर अंदाज में जो है वो ईद उल फितर मनाई जा सके। जी ठीक है राहील, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान के अक्सर बेशतर मकामात पर मतला साफ रहा और कुछ मकामात पर मतला अबर आलूद भी रहा। पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात से माए शवालुल मुकर्रम का चांद नज़र आने की शहादतें मौसूल हुई, जिनमें कराची, दीर, फैसलाबाद, मेमनजंसी, सकरदू और दीगर इलाका जात और मकामात शामिल हैं जहां पर चांद नजर आ गया है। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि इंशाअल्लाह यकम शवालुल मुकर्रम 1445 हिजरी 10 अप्रैल 2024 बरोज बुध को होगी। इंशाअल्लाह आपको और अहले इस्लाम को यकम शवाल मुकर्रम ईद उल फितर मुबारक हो। मुल्क भर में शवाल का चांद नज़र आ गया है। एतकाफ़ पर बैठे हज़ारों अफराद ने घरों का रुख करना शुरू कर दिया है। दाता दरबार मस्जिद में सैकड़ों मोतफ़कीन ने अपने घरों में जाने के लिए तमाम तर सामान बांध लिया है और घरों को रवानगी शुरू हो चुकी है। मोहम्मद अली हमारे साथ हैं। अली, बताइए क्या मंजर है? शवाल का चांद नज़र आ चुका है। मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन ने इस्लामाबाद में जो इजलास मुनक्किद हुआ था उसमें बाकायदा तौर पे नमाज ईद उल फितर का ऐलान कर दिया गया है। कल बरोज़ बुध पाकिस्तान के अंदर नमाज ईद उल फितर अदा की जाएगी। जश्न मजहबी जोश व खरोश के हवाले से अगर बात की जाए तो लाहौर की दाता दरबार की मस्जिद में सैकड़ों अफराद एतकाफ़ पे बैठे थे। यहाँ पे भी एतकाफ़ मुकम्मल हुआ। नमाज इशा के बाद दुआ करवाई गई। जैसे ऐलान हुआ उसके फौरी बाद लोगों ने अपना एतकाफ़ मुकम्मल करके उठना शुरू कर दिया है। मेरे साथ यहाँ पे एतकाफ़ वाले दोस्त मौजूद हैं, इनसे बात भी करते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा। हमारे एतकाफ़ में से हमारे केबल में से कम अज़ कम 40 कुरान पाक पढ़े गए हैं। हमारे जितने दोस्त हैं सब ने कुरान पाक पढ़े। आप भी कुछ मैसेज दें? बहुत अच्छा गुजरा टाइम, अल्लाह ताला करम नवाज से हम कहते हैं पाकिस्तान में खैरियत हो। जी आप कुछ? आपका बहुत अच्छा इत्तेकाफ हमारा गुजरा और बेहतरीन इंतजाम था सर। अल्लाह इत्तेकाफ। बच्चे भी मौजूद हैं?
मेरे पापा इत्काफ में बैठे थे, उन्हें लेने आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पिछली बार मदीने में बैठे थे, इस साल इधर बैठे हैं। जी, ये वो जगह है जहां वली के दर पे बैठना खुश नसीबी समझी जाती है। दाता हुजूर की नगरी हो, रावी किनारा हो, लाहौर की पुरफिजा जोन सी, इसके अंदर इत्काफ करना और यहाँ पे सहर और रफ्तार का बहुत बड़ा बंदोबस्त महकमा वक़ाफ़ और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन इलाका की जानिब से भी किया जाता रहा। अब सुबह 7:30 बजे दाता दरबार की मरकज़ी मस्जिद में नमाज ईद उल फितर अदा की जाएगी, जिसमें लोग बड़ी तादाद में शरीक होंगे। जी ठीक है मोहम्मद अली, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। लेस्को का ईद के दिनों में बिजली की लोड शेडिंग ना करने का फैसला। ईद उल फितर के दौरान बिजली की बिला तातुल फराहमी के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए, कंट्रोल रूम कायम। ईद उल फितर की छुट्टियों के दौरान लेस्को के आला अफसरान कंट्रोल रूम में फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। ड्यूटी पर मौजूद तमाम फील्ड स्टाफ को मोबाइल फ़ोन ऑन रखने की हिदायत है। फ़हद अमीन हमारे साथ हैं, उनसे अपडेट लेंगे। फ़हद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से ईद के दिनों में बिजली की लोड शेडिंग ना करने का फैसला किया गया है। लेस्को ने ईद उल फितर के दौरान बिजली की बिला तातुल फराहमी के लिए इंतजाम भी मुकम्मल कर लिए हैं। ईद उल फितर की छुट्टियों के दौरान बिजली की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाने के लिए लेस्को की जानिब से लेस्को हेडक्वार्टर में खुसूसी कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। ईद उल फितर की छुट्टियों के दौरान लेस्को के आला अफसरान जो है वो इस कंट्रोल रूम में फ़राइज़ सर अंजाम देंगे और बिजली की बिला तातुल फराहमी को यकीनी बनाएंगे। 10 अप्रैल को चीफ इंजीनियर O&M सरवर मुगल, 11 अप्रैल को चीफ इंजीनियर T&D जफर इकबाल ड्यूटी से अंजाम देंगे। इसी तरह 12 अप्रैल को चीफ इंजीनियर P&D इमरान महमूद, 13 अप्रैल को चीफ इंजीनियर BIE इजाज भट्टी जो है वो ड्यूटी से अंजाम देंगे। ईद की छुट्टियों के दौरान तमाम शिकायत सेंटर जो है वो ऑपरेशनल रहेंगे, जबकि लेस्को की चीफ की जानिब से छुट्टियों के दौरान ड्यूटी पर मौजूद तमाम फील्ड ऑफ स्टाफ को मोबाइल फोन ऑन रखने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं, जबकि किसी भी हंगामी सूरत से निपटने के लिए जरूरी सामान तैयार रखने की भी हिदायत दी गई है। इस हवाले से चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर का कहना है कि ईद के लिए इजाफी ट्रांसफार्मर, ट्रॉली और गाड़ियों का बंदोबस्त जो है वो किया जाएगा। जी ठीक है फ़हद अमीन, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। कैदियों की ईद हो गई है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की खुसूसी हिदायत पर ईद के रोज़ कैदियों को अहले खाना से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। कैदी अपने अहले खाना से ईद के अगले रोज़ भी सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक मुलाकात कर सकेंगे। कैदी ईद के पहले और दूसरे रोज़ अहले खाना को फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं। अहम ये खबर है, आपको बता रहे हैं कि कैदियों की ईद हो गई है और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की खुसूसी हिदायत पर ईद के रोज़ कैदियों को अहले खाना से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। कैदी अपने अहले खाना से ईद के अगले रोज़ भी सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक बिला तातुल मुलाकात कर सकेंगे। कैदी ईद के पहले और दूसरे रोज़ अहले खाना को फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं। ये सहूलत फ़राहम कर दी गई है और अहम ये खबर है, आपको बताएं कि कैदियों की ईद हो गई है। ईद की खुशियां अपने प्यारों के साथ मनाने के लिए परदेसियों की वापसी। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश बढ़ गया। कराची और कोयटा जाने वाली तमाम ट्रेनों की ईद तक के लिए बुकिंग मुकम्मल। ईद स्पेशल ट्रेनें भी मुकम्मल बुक हैं। फ़हद अमीन की रिपोर्ट। ईद मनाएं अपनों के साथ, परदेसियों ने आबाई इलाकों में वापसी का सिलसिला शुरू कर दिया। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश। कराची और कोयटा जाने वाली तमाम ट्रेनों की ईद तक 100% बुकिंग मुकम्मल। सीटों की बुकिंग ना होने के बायस मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना है। रेलवे की जानिब से मुसाफिरों की सहूलत के लिए चलाई गई 4 ईद स्पेशल ट्रेनों में भी बुकिंग की कोई गुंजाइश नहीं बची। मुसाफिरों का ईद के दिनों में टिकटों में रिलीफ ना देने का शिकवा। उनका कहना है कि हर साल ईद के दिनों में किराए कम किए जाते हैं, मगर इस दफा नहीं किए गए। टिकट भी ओपन ही मिल रहे हैं। कोचेज में कोई सीट्स नहीं है, बुकिंग बिल्कुल इन्होंने जीरो की हुई है और किरायों में भी कोई रिलीफ नहीं है। टिकटें तो मिल भी नहीं रही ना, बस ये है कि बस टिकटों के बगैर बस जा रहे हैं हम। जाना है, परदेसी हैं। मैंने 1 हफ्ता पहले बुकिंग की थी, उसके बावजूद भी बुकिंग नहीं मिल रही थी। बड़ी मुश्किल से बुकिंग मिली है। तो गवर्नमेंट से, खासकर रेलवे इंतज़ामिया से हमारी गुजारिश है कि कम अज़ कम मुसाफिरों की सहूलियात के लिए हंगामी तौर पर इक़दामात करे। दूसरी जानिब रेलवे हुकाम ने ईद स्पेशल ट्रेनों के साथ इजाफी कोचेज लगाने का फैसला किया है। परदेसियों की ईद के लिए आबाई इलाकों को वापसी। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश लग गया। घरों को जाने वाले परदेसी टिकटें महंगी फरोख्त होने और ना मिलने की शिकायत करते हुए नजर आए।
लाहौर खाली खाली लगने लगा। ईद मनाने के लिए परदेसियों की बड़ी तादाद आबाई इलाकों को रवाना। रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का बेइंतहा रश रहा। रेलवे की जानिब से इस साल 4 ईद स्पेशल ट्रेनें चलाई गई हैं। पहली ट्रेन कराची ता पेशावर, दूसरी कोयटा ता रावलपिंडी 7 अप्रैल को चलाई गई। चौथी ट्रेन लाहौर से कराची कैंट के लिए रवाना हो गई। मुसाफिरों ने कहा कि ट्रेनों की टिकटें अव्वल तो मिल नहीं रही, अगर मिलती हैं तो महंगी। रेलवे स्टेशन पर सिक्योरिटी इंतजामात से मुतमईन नहीं। ट्रेनों की बरवक्त आमदोरफ्त का मसला भी आज तक हल नहीं हो सका। रेलवे हुकाम डिब्बों में सफाई के इंतजामात पर भी तवज्जो दें। ट्रेन का जो स्टेशन है उसका इन्वायरमेंट बहुत फ्रेंडली होना चाहिए और साफ़ सुथरा होना चाहिए, और जो सहूलियात हैं वो भी बहुत इजीली अवेलेबल होनी चाहिए। ट्रेन जो है ना टाइम पे होनी चाहिए। जिस तरह लोगों का रश पड़ा हुआ है तो ट्रेन भी ज़्यादा होनी चाहिए, टाइम पे आ जाएं और लोगों का रश कम हो जाए। यहाँ पे जितने इन्होंने किराए बढ़ाए हैं उसके मुताबिक सहूलियात नहीं हैं। वक्त पे आना, वक्त पे यहाँ पे ट्रेन भी हमारे कौम के मिजाज के साथ ही चलती है कि वक्त की पाबंदी कहीं भी नहीं है, हम कहीं डिसिप्लिन नहीं हैं, तो ट्रेनें भी वक्त पे नहीं आ रही। आधे घंटे से हम खड़े हैं, 8 बजे का मैं कहा था, ठीक है ना। लाजमी हर सूरत टाइम जो ना 1 घंटा 2 घंटे लेट होनी है। टाइमिंग हर गाड़ी की लेट है, सिर्फ 1-2 गाड़ी जो ऊपर रखते हैं वो सही आ रही होती है, बाकी सब गाड़ी लेट होती है। परदेसियों की बड़ी तादाद ईद प्यारों के साथ मनाने के लिए लाहौर से जा चुकी है, जबकि बाकी मांदा आज घरों को रवाना हो जाएंगे। शवाल का चांद नज़र आते ही शहरियों की जानिब से खाने पीने में बेहतियाती शुरू, साथ ही मंचलों ने भी मोटरसाइकिल पर तेज़ रफ्तारी का सिलसिला शुरू कर दिया है। अहवाल जानेंगे सज्जाद हुसैन से, जो कि इस वक्त एडिशनल MS डॉक्टर मसूद शेख के हमरा मौजूद हैं। जी बिल्कुल जी, रमज़ान का बबरकत महीना इख्तिताम पजीर हो गया है और आज जो है वो आखिरी रोज़ा था और आज चांद रात मनाई जा रही है। मुसलमानों की तरफ से सुबह ईद उल फितर मनाई जाएगी। इस लिहाज से पूरा महीना भूखे रहने के बाद, खुदा की इबादत करने के बाद ईद के रोज़ जो है वो खब्बे खाने का प्रोग्राम बनाया जाता है। तो इस हवाले से हम जो है वो शहरियों को इसके बारे में एहतियात बताना चाहते हैं। इस वक्त एडिशनल MS लाहौर जनरल हॉस्पिटल डॉक्टर मसूद शेख हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, हमें बताएं कि पूरा महीना भूखे रहने के बाद जो है वो इस ईद के दिन क्या एहतियात बरतनी चाहिए? देखिए, ईद एक इनाम होता है अल्लाह की तरफ से, लेकिन उसमें ग़िज़ाई एहतियात बहुत ज़रूरी है। चीनी वाली चीज़ों का या जो मीठी चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल एक मुनासिब मकदार में करना चाहिए। फिर तरह तरह के हम अनवा अक़साम के गोश्त और उसकी बनी हुई डिशें इस्तेमाल करते हैं, उसको भी एक मुनासिब मकदार में रखना चाहिए। और जो रंगदार मशरूबात हैं, शरबत हैं, कोल्ड ड्रिंक्स हैं, इनका इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो बेसिक ये है कि 7 दिन से लेकर 10 दिन के अंदर अंदर आपने आहिस्ता आहिस्ता अपनी खुराक को बढ़ाना है। और ईद के फ़ौरन बाद बिल्कुल कौम इस तरह से टूट पड़ती है जैसे कोई शादी का खाना खुल गया। ये बहुत ख़तरनाक हो सकता है। आपका ब्लड प्रेशर शूट कर जाएगा, कोलेस्ट्रॉल की मिकदार बढ़ जाएगी और मैदे के ऊपर बहुत बुरा असर होता है। यहाँ तक कि शुगर के मरीज़ों की शुगर डिस्टर्ब होने का चांस होता है, और जिन लोगों के गुर्दे काम नहीं कर रहे होते उनके ऊपर भी बहुत बुरा असर होता है। तो ग़िज़ाई एहतियात बहुत ज़रूरी है। मशरूबात और लहमियात और जो हमारे पास मिठाई वाली चीज़ें हैं उनको एक मुनासिब मकदार में रख के इस्तेमाल करें, ताकि हिफ्ज़ान सेहत के मुताबिक आप अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। जी, जैसा कि आपने सुना कि पूरा महीना रमज़ान का रोज़े रखने के बाद जो है भूखा रहने के बाद ईद के रोज़ जो है वो ख्वाबों के लिहाज से डॉक्टर साहब ने एहतियात बताई है कि किस तरह उन्होंने आपने एहतियात बरतनी है, किस तरह एहतियात से खाना है। ख़ास तौर पर गोश्त और मिठाई को ज़्यादा तादाद में नहीं लेना है और आहिस्ता आहिस्ता अपनी डाइट को जो है वो कंट्रोल करना है। ठीक है, सज्जाद अपडेट करने के लिए शुक्रिया। चांद रात हो और ख़वातीन पार्लर्स का रुख ना करें, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। ख़वातीन ने ईद पर मुनफरिद और चांद चेहरा दिखने के लिए पार्लर्स का रुख कर लिया है। इसी हवाले से अपडेट लेंगे सामिया सईद से। जी बिल्कुल, ख़वातीन ने मार्केट से शॉपिंग तो कंप्लीट कर ली है और अपना रुख जो है वो सैलॉन्स की जानिब कर लिया है। यही देखा जा रहा है कि ईद के आते ही सैलॉन्स में जो है वो काफ़ी ज़्यादा रश बढ़ गया है। यहाँ पर ख़वातीन जो है वो मैनीक्योर, पेडिक्योर, साथ ही साथ डिफरेंट स्टाइल्स के जो हेयर कट है वो करवाती हुई दिखाई दे रही हैं। पार्लर इंतज़ामिया की जानिब से भी यही कहा जा रहा है कि जो रेट्स हैं गुज़िश्ता साल की निस्बत उनमें इजाफा हो गया है, लेकिन डील्स जो हैं वो लगा दी गई हैं ताकि जो ख़वातीन हैं वो ईद पर चांद चेहरा दिखने के
کے لیے تیار ہو سکیں. میرے ساتھ یہاں پر کسٹمر بھی موجود ہیں اور سیلون انتظامیہ بھی موجود ہے. جانتے ہیں وہ کیا کروا رہی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ ہیئر سروسز دی جا رہی ہیں. خواتین ہیئر کٹ کروا رہی ہیں تاکہ عید پر جو ہے وہ خوبصورت لگ سکے, نئے کپڑے پہنے اور ساتھ ہی ساتھ ایک منفرد جو ہیئر کٹ ہے وہ کرے تاکہ سب سے زیادہ منفرد دکھائی دے. میرے ساتھ یہاں پہ سیلون انتظامیہ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی الحمدللہ ماشاءاللہ بہت زیادہ رش ہوا ہے, تو سب کو یہی ہے کہ ہم لوگ مینی پیڈی کرائیں, اپنے ہاتھ بھی پیارے بنائیں, اپنا فیشیل کرائیں. ہائیڈرا فیشیل آج کل بہت ان ہے, آج کل لیڈیز وہ بہت کرا رہی ہیں. گولڈ فیشیل کراتی ہیں مختلف سیرمز کے ساتھ جو ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ بچوں کی کٹنگ کا بہت ٹرینڈ آج کل. پہلے تو یہ تھا نا کہ بچوں کو کسی ہیئر ڈریسر کے پاس, کسی میل کے پاس, اب تو بچیوں کی کٹنگ کے لیے بھی فیمیل سیلونز کو ہی پسند کیا جاتا ہے. اس چیز کا بھی ہمارے سیلون پہ بہت زیادہ رش ہے. جی بالکل, ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آج کل جو ہے وہ رش کافی زیادہ بڑھ گیا ہے. بچیاں جو ہیں وہ بھی اپنا ہیئر کٹ کروا رہی ہیں, اور جس طرح سے باہر گرمی پڑتی ہے, آج بھی وہ گرمیوں کا دور جو آج کل چل رہا ہے, سمر شروع ہو گیا ہے, اس میں جو ہے وہ منہ پر بلیک ہیڈز اور جو وائٹ ہیڈز ہیں وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو خواتین اس بات کو ترجیح دے رہی ہیں کہ اب عید سے پہلے جو ہے وہ اپنا ہائیڈرا فیشیل کروایا جائے تاکہ عید پر چاند چہرہ دکھے اور سب سے زیادہ دلکش دکھے. خواتین کی جو تیاری ہے وہ زور و شور سے جاری ہے, اور خواتین جو ہے اب وقت کم رہ گیا ہے, تو خواتین بس یہی کہہ رہی ہیں کہ جلد از جلد ان کا مینی کیور, پیڈی کیور, ہیئر کٹ جو ہے وہ ہو جائے. ٹھیک ہے سامیہ, اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. عید پر ہینڈسم اور چارمنگ نظر آنے کی خواہش. نوجوانوں کی بڑی تعداد نے کپڑوں اور جوتوں کی شاپنگ کے بعد سیلونز کا رخ کر لیا ہے, اور کوئی اسپیشل ہیئر کٹ تو کوئی فیشل کروانے میں مصروف دکھائی دیتا ہے. احوال اس رپورٹ میں. عید پر چارمنگ نظر آنے کی دوڑ میں نوجوان بھی خواتین سے پیچھے نہ رہے. منچلوں کی بڑی تعداد نے کپڑے اور جوتے خرید لیے. فائنل ٹچ کے لیے باربر شاپس اور سیلونز کا رخ کر لیا. کوئی اسپیشل ہیئر کٹ تو کوئی فیشل کرانا چاہتا ہے. باربر شاپس پر آئے نوجوانوں نے بتایا کہ ہر سال چاند رات پر اسی طرح تیار ہوتے ہیں, جبکہ ہیئر ڈریسرز کا کہنا تھا کہ پہلے تو چاند رات کو رش ہوتا تھا, لیکن اس مرتبہ ایک ہفتے پہلے ہی رش بڑھ گیا ہے. پہلے شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں اور آج فائنل ٹچ کے لیے آئے ہیں ریبونڈنگ وغیرہ کروانے. پہلے تو ہوتا تھا کہ چاند رات کو رش زیادہ ہوتا تھا, اب تقریباً ہمیں ایک ہفتے سے جو ہے نا کنٹینیو جو ہے نا وہ رش زیادہ ہے, اور تقریباً ہم صبح آتے ہیں اور رات 2-3 بجے تک جاتے ہیں, اور کسٹمر کو جو ہے نا کوئی 2-3 گھنٹے جو ہے نا ویٹ کرنا پڑتا ہے. باربر شاپس میں تیاری کے منتظر نوجوان ہیئر کٹنگ, فیشل, شیو اور دیگر سہولیات مہنگی ہونے کا بھی شکوہ کرتے رہے. اور خبر یہ ہے, خواتین کی شاپنگ کی فہرست لمبی اور وقت کم ہے. لبرٹی مارکیٹ میں جوتوں, کپڑوں, جیولری کی دکانیں خواتین کی دلچسپی کا مرکز ہیں. مرد حضرات اور بچے بھی عید کی شاپنگ میں کسی سے پیچھے نہیں. رپورٹ کر رہی ہیں سامیہ سعید. افطاری کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد شاپنگ کرنے لاہور کی لبرٹی مارکیٹ پہنچ گئی. خود سے چوڑیاں, جولی اور رنگ برنگے دوپٹوں کے سٹالز میں خواتین کی دلچسپی قابل دید. خواتین کی شاپنگ ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. کسی کی تیاری مکمل تو کوئی کہتا ہے کہ چاند رات کو عید کی شاپنگ کا اپنا ہی مزہ ہے. عید کی تیاری تو ہماری ساری ہو گئی ہے, بس کپڑے اور جوتے رہ گئے جو چاند تک رات تک ختم نہیں ہونے ہمارے, بس وہی لینے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. مہندی اور چوڑیاں رہ گئی ہیں, وہ لینے والی ہیں, باقی ساری چیزیں ڈن ہیں. بچے بھی والدین کے ساتھ من پسند شاپنگ کرتے نظر آئے. عید کی تیاری کر لی ہے, جوتے اور کپڑے بھی لے لیے ہیں. عید کے لیے یہاں پہ تیاری کرنے آئی ہوں. میں کلپس دیکھ رہی ہوں اپنے لیے, پیارے پیارے کلپس دیکھ رہی ہوں, اور میں شاپنگ کر رہی تھی. جس قدر عید قریب اسی قدر اشیاء کی قیمتوں میں بھی اضافہ. شہری عید کی خریداری کے ساتھ ساتھ مہنگائی سے بھی پریشان دکھائی دیے. ناظرین, عید کی شاپنگ کا سوال ہو اور لاہور کی دوپٹہ گلی کا ذکر نہ ہو, ایسا ممکن نہیں ہے. دوپٹوں کی رنگائی کروانا ہو یا کپڑوں کی میچنگ کرنی ہو تو دوپٹہ گلی سے بہتر کون سی جگہ ہو سکتی ہے. اسامہ غوری کی رپورٹ. ہر طرف ہے رنگوں کی بہار, کیونکہ آ رہا ہے عید کا تہوار. وقت کم اور مقابلہ سخت. لاہور کی دوپٹہ گلی ایسی جگہ جہاں جائے بغیر خواتین کی عید شاپنگ ہے نامکمل. لبرٹی کی دوپٹہ گلی میں ایسا رش کہ تل دھرنے کو جگہ نہیں, کیونکہ ہر کسی کو اپنی پسند کی رنگائی اور میچنگ کروانی ہے. شاپنگ کی دلدادہ خواتین کہتی ہیں عید کی خریداری دوپٹہ گلی میں آئے بغیر نامکمل ہے. خواتین آتی ہیں, مہنگے مہنگے جوڑے لیتی ہیں, دوپٹے میچنگ لیتی ہیں. بچوں کی شاپنگ ہے وہ آخری دن تک جاری رہتی ہے. پھر بچوں کی چوائسز بھی آ جاتی ہیں کہ یہ نہیں پہننا, وہ نہیں پہننا, اور ان کو ساتھ لانا اس گرمی میں, رمضان میں آپ کو پتہ کہ بہت ٹف ہو جاتا ہے. دوپٹہ گلی اپنے رنگوں اور ماحول کی وجہ سے مرکز نگاہ ہے. رنگائی کا کام کرنے والے دکاندار کہتے ہیں عید ہے, اچھے موسم کے ساتھ کام کی بہار ہے. لبرٹی میں بہت ویرائٹی ہے, دوپٹے کی بہت ویرائٹی ہے, جویلری کی,
اور ہم اس لیے آئے ہیں, ہم نے ساری شاپنگ کر لی. دوپٹہ گلی میں تو اگر میں اپنی شاپنگ کی بات کروں تو وہ تو بہت مشکل لگ رہی ہے, بیکاز ایوری تھنگ از سو ایکسپینسو, ہر چیز رینج سے باہر ہے, بیسک سیٹ آف نیڈس ہی نہیں پوری ہو رہی. تو یہ تو ایک قسم, اب ہماری عید کی شاپنگ تو اب لگژری بنتی جا رہی ہے. کپڑوں کی شیدائی خواتین خواہ لاہور کے کسی کونے میں بھی ہوں, عید کی تیاری کے سلسلے میں وہ دوپٹہ گلی ضرور آتی ہیں. کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ محمد اسامہ گوری, لاہور نیوز. خواتین کی عید کی تیاریوں کو کہاں فل سٹاپ لگتا ہے. کپڑے, جوتے, جیولری کے بعد اب ہے نیل آرٹ کی باری. خواتین کی بڑی تعداد نیل آرٹ, مینیکیور, پیڈیکیور کے لیے بیوٹی پارلرز کا رخ کر رہی ہیں. سامیہ سعید کی رپورٹ دیکھیے. سجنا سورنا صنف نازک سے عبارت ہے. خواتین نے عید کے لیے من پسند لباس, جویلری, جوتے تو خرید لیے, لیکن سب سے منفرد دکھنے کا جنون ابھی بھی سر پر سوار ہے. ناخنوں کو خوبصورت انداز میں تراشنے کا فن ہے نیل آرٹ. فیشن کی دل دادہ خواتین نے نیل آرٹ کو میک اپ کی طرح لازمی جز سمجھتی ہیں, تبھی تو ہر ایک کی خواہش ہے کہ ناخنوں کو خوبصورتی سے تراشا جائے. نیل آرٹ کے ماہر بھی ایسے ڈیزائنز بناتے ہیں کہ رشک آتا ہے. کہتے ہیں خواتین میں ان دنوں ایکریلک, گلیٹر اور دیگر منفرد ڈیزائنز مقبول ہیں. نیل آرٹ تو سبھی ٹرینڈنگ میں اس وقت, لیکن زیادہ کروم, فرینچ امبرے, کیٹ آئی اور سٹونز, گلیٹر, جیسے یہ میری کلائنٹ ہے جن کا میں نے ابھی بلیک میں کیا ہے, کیونکہ یہ سب اپنے کپڑوں کے حساب سے جو جس کے جو کلرز ہیں اس حساب سے وہ نیل آرٹس ویئر کر رہے ہیں. زرق برق ملبوسات کے ساتھ تراشے ہوئے خوبصورت ناخن ہوں تو کیا کہنا. نیل آرٹ جو ہے وہ بہت اسپیشل ہوتا ہے. یہاں بھی میں نے اپنے نیلز کی فلنگ وغیرہ کرا لی ہے, نیلز ریڈی ہیں. اب ہم نے بہت اسپیشل نیل آرٹ سوچنا ہے تاکہ وہ عید کے ہر ڈریس کے ساتھ جا سکے, اور تینوں دن سیلیبریشن میں نیلز کی زیادہ تعریف ہونی چاہیے. عید کے مناسبت سے کرا رہی ہوں. پہلے میں نے سارے اپنے کپڑے شپڑے سب ڈیسائیڈ کر لیے, جو بھی شاپنگ کرنی تھی وہ دھوم دھڑکے کے ساتھ کر لی. فنکشن بھی ہے, کچھ عید بھی ہے. میٹھی عید پر خواتین بھرپور سج دھج کر ہی خوشیاں بانٹنا چاہتی ہیں. چھوٹی عید پر بڑی تیاریاں, جاز پہ نظر آنے کے جتن ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے. نیل آرٹ بھی کافی مقبولیت حاصل کر چکا ہے. مصنوعی ناخنوں کا رواج بھی عروج پر ہے. خواتین کا کہنا ہے کہ جب تک ہاتھوں پر منفرد ڈیزائنز نہ بنا لیں تو عید ادھوری محسوس ہوتی ہے. کیمرامین فیصل خان کے ساتھ سامیہ سعید, لاہور نیوز. عید الفطر سے قبل متروکہ وقف املاک بورڈ نے 11 افسران اور 2 ملازمین کے تقرر و تبادلے کر دیے. عظمہ شہزادی کو ایڈمنسٹریٹر گجرانوالہ تعینات کر دیا گیا. محمد مظہر بخاری ڈپٹی سیکرٹری ایڈمن لاہور تعینات. محمد جاوید کو انچارج بورڈ میٹنگ سیل تعینات کیا گیا ہے. اسی حوالے سے اپڈیٹ لیں گے نمائندہ لاہور نیوز راہیل علی سے. راہیل بتائیے. متروکہ وقف املاک بورڈ میں متعدد افراد سے جو ہے وہ تبادلوں کا نوٹیفکیشن جو جاری کر دیا ہے. عید الفطر سے پہلے جو ہے یہ تبادلے جو ہیں وہ کیے گئے ہیں, جس پر جو ہے وہ ڈپٹی جو ایڈمنسٹریٹر آفیسر ہیں عظمہ شہزادی, ان کا جو ہے وہ تبادلہ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ دیگر جو 2 ملازم ہیں ان کے بھی جو ہے تبادلوں کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا. کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ تبادلے جو ہیں یہ اس سے عید الفطر سے قبل جو ہے وہ کیے گئے ہیں, اور اس حوالے سے جو ہے ملازمین میں بھی جو ہے وہ تشویش پائی جاتی ہے کہ عید الفطر سے قبل جو ہے وہ مظاہرے کر دیے گئے. اس حوالے سے جو نوٹیفکیشن جاری کیا گیا اس میں عظمہ شہزادی ڈپٹی سیکرٹری ایڈمن لاہور کو تبدیل کر کے ایڈمنسٹریٹر گجرانوالہ تعینات کر دیا گیا. محمد جاوید ایڈمنسٹریٹر گجرانوالہ کو تبدیل کر کے انچارج بورڈ میٹنگ سیل تعینات کر دیا گیا. نور اسلم ایڈمنسٹریٹر کراچی ساؤتھ زون کو تبدیل کر کے ایڈمن رپورٹ جو ہے وہ کرنے کی ہدایت کی. منیر احمد ADCO ڈپٹی سیکرٹری وجنس سیل لاہور زونل ایڈمنسٹریٹر ملتان تعینات کر دیا گیا. آصف خان کو EPS OPS اسسٹنٹ ایڈمنسٹریٹر کراچی کو 6 ماہ کے لیے زونل ایڈمنسٹریٹر کراچی جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا. اس حوالے سے باقاعدہ طور پر نوٹیفکیشن جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے راہیل, اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن برانچ پنجاب کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس ہوا. 10 برسوں کے مقدمات اور چالانوں کی کارکردگی رپورٹ کا جائزہ لیا گیا. ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن ادریس احمد کا کہنا تھا کہ جھوٹے مقدمات درج کروانے والوں کے خلاف کارروائی اور عدالتوں سے سزائیں دلوائیں گے. یہ ان کی جانب سے واضح اعلان کیا گیا ہے. ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن کی جانب سے یہ اجلاس منعقد کیا گیا تھا. اسی حوالے سے اپڈیٹ لیں گے. مدثر حسین ہمارے ساتھ ہیں. مدثر, اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل. ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن برانچ پنجاب کی زیر صدارت جو ہے وہ 10 سالہ زیر التوا کیسز اور پینڈنگ روڈز اور اخراجات مقدمات کے متعلق ویڈیو لنک اجلاس ہوا. صوبے کے تمام SPs اور SSPs انویسٹیگیشن اور DSPs لیگل دیگر سپروائزری افسران نے ویڈیو لنک جو ہے وہ اجلاس میں شرکت کی. اجلاس میں 10 پرچوں کے مقدمات اور چلانوں کا فالو اپ پروگریس رپورٹ کا جو ہے وہ SSP اور انویسٹیگیشن سے جائزہ لیا گیا.
کے زیر التواء چلان اور زیر تفتیش مقدمات کے متعلق ہر ضلع کی کارکردگی کا بھی جائزہ لیا گیا. زیر التواء چلان اور زیر تفتیش مقدمات کے حوالے سے بہترین کارکردگی اور اضلاع کو جو ہے وہ سراہا گیا. باقی اضلاع کو جلد از جلد عید کی مدثر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. پنجاب پولیس کا لیگل کیسز استغاثوں کا سامنا کرنے والے ملازمین کی مالی مدد کے لیے اقدام، اسی حوالے سے مدثر حسین سے جانیں گے. مدثر بتائیے. جی بالکل، لیگل کے جو مقدمات ہیں اس حوالے سے ایک اہم جو ہے وہ کمیٹی بنائی گئی ہے اور اس حوالے سے جو ہے وہ مالی معاونت جو ہے وہ افسران کی جو ہے وہ کی جائے گی. آئی جی پنجاب کی طرف سے جو ہے وہ اس حوالے سے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. اس حوالے سے تمام اضلاع کے جو ڈی پی اوز ہیں ان کو جو ہے وہ مالی معاونت کی جائے گی اور مالی معاونت جو ہے متعلقہ جو افسران ہیں جیسے لیگل کیسز کے حوالے سے ڈیل کریں گے ان کو جو ہے وہ فنڈ بھجوایا جائے گا. اس حوالے سے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی بنائی گئی ہے اور اس کمیٹی کے ذریعے تمام اضلاع کے ڈی پی کو فنڈ بھجوائے جائیں گے اور اس کے بعد یہ فنڈ جو ہے وہ متعلقہ جو افسران جو کیسز کو فیس کر رہے ہوں گے ان کو بھجوائے جائیں گے. ٹھیک ہے، مدثر حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ.